जब लेने की बात आई तो सबने नबूवत से ली है, जब देने की बार आई तो एक शख्स जिसने नबूवत को दी है उसका नाम अबू बकर है। चा पैगंबर ला वर्कड़ी द अगनम अबू बकर दे रदियल्लाहु ताला टोलो द पैगंबर ला अगस्ती दी। ज़मा मुहतरमो मास्ता सुदड़वान दे द कुरान हकीम यो आयात मुबारक उलुस्त। कुरान के अल्लाह तबारक व तआला फरमाई वसयुजन्नबुहल अत्क़ल्लज़ी युअती मालहु यतज़क्का। अल्लाह दा आयात मुबारका द यो इंसान पबारक फरमाई। मुफस्सिरीन हज़रात वई चे दे आयात मुबारक ना मुराद अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दे। और अबू बकर सिद्दीक के ज़पा मुख्तसर अल्फाजु के उवेम चे अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दास इंसान दे चे द खत्म नबूवत रुम्बने चौकीदार अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दे। चाचे द खत्म नबूवत इब्तिदाई दिफा करे दा द अगनाम सिद्दीक अकबर दे। ओ द अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु प सहाबों के दास मिसाल दे, बल्कि प तमाम मखलूक के दास मिसाल दे लका संचे द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक मिसाल प तमाम अंबिया बांधे दे। अल्लाह द दास शान दे ज़का दा द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक द बचपन मरगरे मो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला द नबी अलैहिस्सलाम द बचपन मरगरे मो वो तर कब्र पोरे द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सरा दासे वलाड़ दे लका दा द्वगुति चे यौ दे। और ज़ खबर का हुक्म चे द आयात कुरान की अल्लाह फरमाई चे कला प नबूवत बांधे सख्त रागले दा नो यो शख्स वलाड़ दे चे हग टूल तन मन वो जाने पा नबूवत बांधे खर्च करे दे द टूलू नमख के नंबर के राजीनो द अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ज़का ज़ इब्तिदा हुक्म वही आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक सरा यो शपा के नास्तवा और प आसमान बांधे स्तूरी जलेदल ढेर रणाए कोला। वही आयशा फरमाई मा द नबी अलैहिस्सलाम मुबारक न तपोसु को द अल्लाह रसूला दास्तूरी सुमर दी माता द पैगंबर द तरफ न जवाब रागे चे द देश मेरे वाला सुख निष्ठा द शमेरे पता निष्ठा दा बेशुमार दी दास्तूरी ला तादाद दी। माते तपोसु को द अल्लाह रसूला दास यो इंसान श्ता चे दा उशमारी माता पैगंबर ओ फरमाइल न दास इंसान निश्त चे दा उशमारी। लेकिन यो खबर कुम द नबूवत द तरफ न माता यो आवाज रागे माता यो खबर रो रसेदा। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाई माते वे द अल्लाह माता नबी अलैहिस्सलाम मुबारक वे वही दास्तूरी सुखशमारे ले निशी बेशुमार दी ला तादाद दी। हाँ द देश स्तोरो मुवाफिक यो इंसान प मख्तज़म का दा से दे चे द हगने के द दे स्तोरो नम सेवा दी मा तवज्जो करा द अल्लाह रसूल ता मावे के नुम राजी द टोलो नमक के बजमा द बाबाजान नुम राजी ज़का चे जमा द बाबाजान एहसानात प पैगंबर बाने द टोलो न ज़्यातु मा तपोसु को ज़ौक़ सरा द अल्लाह रसूला दासी सुख दे चे द दास्तोरो ने ज़्यात इनामात ती पता बाने द दास्तूर ने ज़्यादती नेके दी। माता नबी अलैहिस्सलाम मुबारक फरमाइन आगा उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दे खबर ला खत्म ना दा। वही आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाई वही जमा तबियत लग दगश बेसर शम मावे के नुम राजी नो जमा द बाबाजान नुम बराजी जमा द प्लार नुम बराजी चे द अग पमा बाने एहसानात डीर दी नेके डीर दी द दस्तूर नम सेवा दी। जवाब द उमर रागे वही माता नबी अलैहिस्सलाम ज़ख्पल ज़ौक़ न खबर कुम नबी अलैहिस्सलाम मुबारक ओ फरमाइल चे आयशा वले बेसुर शवे
ما وی د الله رسوله هیڅ نشته. ما خو کوي زما ذهن کې یو خبره وه چې د الله رسوله د ټولو نه زیاتې نیکۍ به په مخ ته ځمکه د دې ستورو نه زما د پلار راځي. ما ته نبی علیه السلام بله جمله وفرمایله، جملې ته توجه شئ. ما ته یې وی عایشې تا د ستورو خبره کړې ده چې د ستورو نه د چا زیاتې نیکۍ دي. تا ما نه تپوس کړی دی د ټولو نه خبره کوه، ته د ستورو خبره کې، زه پیغمبر د ټولو خبره کوم. ته د ستورو وې چې د عمر نیکۍ د ستورو نه هم سیوا دي، که ستا د پلار خبره راشي د هغه نیکۍ د ټولو نه سیوا دي. د ستورو خبره مه کوه، د ټولو خبره کوه. ما خو تا ته ستوري یاد کړي دي، ټول مې درته نه دی یاد کړی. ما درته جهان نه دی یاد کړی. ما ووې که کلم جب لینے کی بات آئی تو سب نے نبوت سے لی ہے. که د اغستو خبره راله ټولو صحابه کرامو د پیغمبر نه اغستې دي. چاته لور اغستې ده، چاته مال اغستې دی، چاته علم اغستې دی. زه خپل ذوق کې یو جمله وایم، جب لینے کی بات آئی تو سب نے نبوت سے لی ہے، جب دینے کی بار آئی تو ایک شخص جس نے نبوت کو دی ہے اس کا نام ابو بکر ہے. چې چا پیغمبر له ورکړي د هغه نوم ابو بکر دی رضی الله تعالی. ټولو د پیغمبر نه اغستې دي. یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، سلام